बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी। नया शमसी साल नौरोज़ शुरू हो रहा है 20 मार्च से, और 20 मार्च के बाद कितने बरूज हैं जिनको फ़ायदा हो रहा है और जिनकी किस्मत चमकेगी और ये नौरोज़ उनको फ़ायदा देगा। वो कौन से बरूज हैं वो ज़ंजानी साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अलग है करम है, आप खैरियत से हैं? सर ठीक है, नौरोज़ पे पहले हमने की थी दुआ की कबूलियत, बिल्कुल ठीक है, और आज हम कर रहे हैं कि जी इससे नौरोज़ से कितने बरूज को फ़ायदा हो सकता है और क्या बिल्कुल क्या ठीक है, फ़ायदा हो सकता है। बिल्कुल सही है। तो देखिए, नरोज़ सबसे पहले तो मेन पॉइंट है कि नरोज़ होता क्या। नरोज़ का मतलब है नया रोज़। नए रोज़ का मतलब, ये एक पर्शियन वर्ड है और ठीक इसका है। मतलब बनता है नया साल। गुड। ये एक नया साल होता है जो कि शमसी कैलेंडर के मुताबिक होता है। ये वो दिन है कि जिस दिन हमारी दुनिया जिसमें हम रहते हैं और हमारा जो एक सोलर सिस्टम है जिस महवर में हम चल रहे हैं, सूरज की पहली किरण जिस दिन हमारी दुनिया के ऊपर पड़ी थी, ये वो दिन है अच्छा, कि ठीक उसी है। दिन से दोबारा से दुनिया जो है दोबारा अपना सर्कल शुरू करती है सन क्या के गिर्द। क्या बात। और सूरज की वही पहली किरण जिस टाइम पे पड़ी थी, ये वही दिन दोबारा से फिर रेपिटिशन में आ जाता है। तो एक नए साल की इब्तिदा होती है, दुनिया का एक नया सर्कल घूमना शुरू होता है सूरज के गिर्द। तो इस एतबार से पूरे सोलर सिस्टम के लिए और स्पेशली हमारे अपनी अर्थ के लिए कि जिस अर्थ में हम हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डे होता है कि पूरे आप सर्कल में घूमते हुए फिर उसी पॉइंट से अपना एक नया सर्कल शुरू करें। तो एक चीज़ के पिछली सारी पुरानी चीज़ें अपने इख्तिताम को पहुंचती हैं ठीक और है। कुछ नई चीज़ें जो हैं वो जन्म लेती हैं। गुड। कुछ नई चीज़ें, और जब भी कोई नया होता है, कुछ नया शुरू होता है, तो इंसान का एनर्जी लेवल, कॉन्फिडेंस, हिम्मत, हौसला और कुछ नया लेके आने का जज्बा जो है वो बढ़ जाता है। ठीक है। इसी एतबार से नरोज़ का जो दिन है, नरोज़ का दिन स्पेसिफ़िकली और नरोज़ का जो टाइम है, क्योंकि इस साल ये नरोज़ का दिन आ रहा है 20 मार्च को, ठीक है। और पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक ये इस्लामाबाद का जो टाइम होगा दोपहर को 2:03 का है। हर शहर के मुताबिक थोड़ा सा टाइम डिफरेंस इसमें होगा, ठीक है। इलाके के मुताबिक भी और फिर मुल्कों के मुताबिक तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा। लेकिन ये टाइम होता है कबूलियत दुआ का भी, कि ठीक है। इस टाइम के ऊपर आप स्पेसिफ़िकली आपकी जो हाजात हैं, जो दुआएं हैं, वो आप मांग सकते हैं। अब ये नरोज़ का अपने उसी पॉइंट से दोबारा स्टार्ट करना, यानी कि सन जो है वो इस टाइम अकॉर्डिंग टू वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट एंटर हो जाता है जाके एरीज़ में, और वहाँ से फिर वो 0 डिग्री से 1 डिग्री से दोबारा अपना सफ़र शुरू करता है। तो 1 डिग्री से जब उसका सफ़र दोबारा स्टार्ट होता है, तो उसके लिए हमारे पास जो 12 ज़ोडिक साइंस हैं, उन 12 ज़ोडिक साइंस में 3 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं कि जिनकी जायचे की प्लेसमेंट के मुताबिक सन की ये जो प्लेसमेंट होती है, ये उनके नसीब को, उनकी इज़्ज़त को, उनके करियर को, उनके कारोबार को, दूसरों की नज़रों में उनकी वक़्त को, और नसीब का ताल्लुक़ चूँकि डेली लाइफ से होता है, रोज़मर्रा की ठीक है। चीज़ों से होता है, तो हर तरह की कुशादगी की तरफ मामलात बढ़ते हैं। ठीक है। तो नरोज़ के टाइम के बाद इंशाल्लाह जो 3 ज़ोडिक साइंस अभी मैं आपको बताऊंगा, ये वो ज़ोडिक साइंस होंगे कि जिनकी ज़िंदगियों में, जिनके नसीब में, जिनके रोज़ो शब में, जिनके सोचने समझने के अंदाज़ में, जिनकी इज़्ज़त में, जिनके अपने हल्का अहबाब की नज़रों में वक़्त जो है वो पॉजिटिव पुश में बढ़ती हुई नज़र आएगी और चीज़ें प्रोडक्टिविटी की तरफ आएंगी। तो इस एतबार से जो 3 ज़ोडिक साइंस हैं, उनमें जो पहला ज़ोडिक साइन आता है इटसेल्फ, जहाँ पे सन की प्लेसमेंट शिफ्ट होकर चेंज होगी, वो पोजीशन आ जाती है एरीज़ बुर्ज हमल। ठीक एक है। तो एरीज़ वाले लोग जो हैं वो हिम्मत हौसले की तरफ बढ़ेंगे। क्या बात। हिम्मत, हौसला, वसअत नज़री, वसअत क़ल्बी, अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाना, लीडरशिप क्वालिटीज़ की तरफ आना। और चूँकि इनका अपना रूलिंग प्लैनेट थोड़ा कमज़ोर भी चल रहा है इसी टाइम के मुताबिक, तो इसमें मामलात ज़िंदगी इनके लिए एक कुदरती तौर पे ब्लेस्ड होना शुरू होंगे कि एक पोजीशन कमज़ोर है तो दूसरी पोजीशन की तरफ से इनको फ़ायदा ब्लेसिंग मिलेगा। एक तो ये चीज़ है। सेकेंडली जो मेरे पास दूसरा ज़ोडिक साइन आता है वो फिर आ जाता है कैंसर बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस वालों के चार्ट में ये है इज़्ज़त के घर में, इज़्ज़त, करियर, कारोबार, रुतबा और दूसरों की नज़रों में ठीक है। आपकी वक़्त, दूसरों की नज़रों में आपकी पोजीशन, दूसरे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, दूसरे आपको कहाँ पे प्लेस्ड करते हैं अपनी लाइफ में, ये ठीक है। तमाम चीज़ें जो हैं ये बढ़ना शुरू होंगी। ठीक है। तो ये दूसरा ज़ोडिक साइन है। सर इसमें मैं थोड़ा सा पूछूंगा जी, कि इनका ट्रैवल और जॉब्स और बिज़नेस के हवाले से देखिए इसमें इमिग्रेशन पे कुछ लोगों ने। ठीक है। जॉब, बिज़नेस, करियर, कारोबार, इज़्ज़त, रुतबा, ये तमाम तर चीज़ें कैंसेरियंस वालों के लिए तो बहुत फ्रूटफुल होंगी।
ٹھیک ہے. اور کنسیرینز والوں کے لیے ٹریول کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ فروٹفل اس سینس میں ہوگا کہ ان کی ٹریول کرنے کی جو خواہش میں رکاوٹیں چل رہی تھیں وہ رکاوٹیں ان کی دور ہونا شروع ہوں گی. زبردست. اس اعتبار سے چیزیں ان کے لیے زندگی میں تھوڑا سا بہتر ہوں گی. اس کے بعد ایریز والوں کا جو کہ میں ذکر کر رہا تھا، ایریز والوں کی تو اپنی ہمت حوصلہ کانفیڈنس جب بہتر ہوگی، وسعت نظری بڑھے گی، تو یہ اپنے ہر طرح کے کاموں کو جو یہ خود سے حاصل کرنا چاہتے ہیں یہ خود سے جو ہے حوصلہ ہمت کرتے ہوئے اپنے مقاصد کو حاصل کریں گے، چاہے وہ روزگار کا ہو، چاہے وہ کریئر کا ہو، چاہے کاروبار کا ہو، چاہے وہ ٹریول کا ہو. اب اس میں سب سے خوبصورت ترین جو زوڈک سائن آتا ہے ان 3 زوڈک سائنز میں، وہ اٹ سیلف آ جائے گا لیو، کیونکہ لیو کا یہ اپنا رولنگ پلانٹ ہے. اب لیو کا رولنگ پلانٹ کیونکہ اپنے ایگزالٹڈ ہاؤس میں ایک نیا سال نئی فریم شروع کر رہا ہے، تو اس اعتبار سے لینز والوں کے لیے اس ٹائم کے بعد کا جو فیز شروع ہوگا وہ ان کی زندگی میں صحیح معنی میں عروج، کامیابی، حکمرانی، اپنی خواہشات کو پورا کرنا، اور ان کی زندگی میں جو ہے بیرون ملک سفر، روحانی سفر، آن لائن انویسٹمنٹس، اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹس، کرپٹو میں انویسٹمنٹس، اور ان کے کریئر، کاروبار، رسک میں جو حاسد قسم کے لوگ رکاوٹیں لے کے آ رہے تھے ان کا ہٹ جانا، اور ان کے بلا وجہ کے جو خرچے تھے ان کے کام کو لے کے، بزنس کو لے کے، ان خرچوں کا ختم ہو جانا، تو اس اعتبار سے ان کو اچھا خاصا فائدہ بلیسڈ ملے گا. تو یہ 3 زوڈک سائنز ہیں جن کو نوروز کے بعد کے جو حالات ہوں گے وہ ان کی زندگی میں پازیٹیولی چیزوں کو تبدیل کریں. صحت کے معاملات بھی کچھ ہیں اس میں؟ صحت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو صحت یابی اور شفا کے گھر کے فائدے کے گھر میں کینسیرینز والوں کے لیے رولنگ سائن ہے، اور اس کے بعد لیو والوں کے لیے بھی ان کے ہیلتھ اور شفا کے گھر میں یہ لگ رہا ہے. تو اس اعتبار سے شفا یابی جو ہے وہ کینسیرینز اور لیو والوں کی زندگی میں اگر وہ کسی بھی میڈیکلی طور پہ کسی مسئلے یا پریشانی سے الجھ رہے ہیں. اچھا سر، نوروز نیا شمسی سال، ٹھیک ہے، اس کے فوراً آنے کے بعد سال شروع ہو رہا ہے اس کا، اور ساتھ ہی سورج گرہن آ رہا ہے، تو اس کے اوپر ان کا کیا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ دیکھیں، اگر ہم انہی تینوں زوڈک سائنس کو ہم لوگ کیلکولیٹ کر لیں گے، اوبویسلی گرہن کی ویڈیو تو ہم سیپریٹلی ایک علیحدہ کریں گے پورے 12 زوڈک سائنس کے اوپر بھی، لیکن انہی تینوں زوڈک سائنس کو ہم دیکھیں کہ نوروز کے بعد جو کہ ان کی زندگی میں نیا دور شروع ہو رہا ہے، ایک نئی پراسپیرٹی آ رہی ہے، تو گرہن ان کے زائچے میں یا ان کی پرسنالٹی کو کس طرح ہٹ یا افیکٹ کرے گا. ٹھیک ہے، اب اس میں ہم تھوڑا سا نا ریورس پوزیشن میں اب چلتے ہیں. پہلے ہم آئے تھے ایریز، کینسر اور لیو کی طرف، اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں لیو سے. لیو کے زائچے میں اگر ہم دیکھیں تو یہ اکلپس جو کہ لگے گا 29 مارچ کو، یہ جا کے لگ رہا ہے اس کے زائچے کے 8ویں گھر میں. ٹھیک ہے، 8ویں گھر میں گرہن کا لگنا قطعی طور کے اوپر خرابی یا پریشان کن نہیں ہوتا. تو لیو والوں کے لیے تو یہ گرہن جو ہے وہ ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے ان کی زندگی میں، بلکہ اچھا نہیں ہے تو برا بھی نہیں، یہ ان کی زندگی میں برا نہیں ہوگا بلکہ اچھا ہوگا. ان کی زندگی میں خرابی، پریشانی، پرابلمز اور حاسدین کو زیر کرے گا. اب اس کے بعد آتے ہیں کینسیرین کی طرف. کینسر والوں کے لیے یہ جو گرہن لگے گا یہ نسبتاً تھوڑا سا احتیاط والا ضرور ہوگا، لیکن یہ احتیاط ان کی صرف اس طور کے اوپر ہوگی کہ انہوں نے اگر کوئی ایسی انویسٹمنٹ کرنی ہے جو کہ ان کے ہوم لینڈ سے دور ہے، یا پھر انہوں نے کوئی ٹریول کرنا ہے اور اس کے لیے کسی کو پیسے دینے ہیں، تو صرف یہ 2 چیزوں کی ان کو کیئر کرنی پڑے گی، اور وہ بھی کیئر ہے صرف ان کی گرہن کے دن کی، کیونکہ یہ ہے پارشل اکلپس، اور پارشل اکلپس کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ اتنے شدت والے نہیں ہوتے. تو اس اعتبار سے کنسیرینز والوں کو صرف ایک 29 تاریخ کی احتیاط ہے، باقی نوروز کے بعد کی پراسپیرٹی ان کی زندگی میں ویسے ہی ہوگی. کیا بات ہے. پھر ہم آ جاتے ہیں ایریز کے اوپر. ایریز والوں کے لیے یہ اکلپس لگ رہا ہے اس کے زائچے کے 12ویں گھر میں. تو 12ویں گھر میں بھی گرہن کا لگنا وہ خرابیوں کو، پریشانیوں کو، بد نظری کو، حاسدین کو، خرچوں کو، ہاسپٹلز کو، قید و بندش کو وہ ختم کرتا ہے اور کم کرتا ہے. تو یہ دونوں گرہن، جو ایک گرہن لگ رہا ہے یہ 2 زوڈک سائنس کے لیے، لیو والوں کے لیے اور ایریز والوں کے لیے، اس کے نوروز کی خوبصورتی رہے گی اور گرہن کے منفی اثرات ان پہ نہیں ہوں گے. صرف کینسر والوں کے لیے تھوڑے سے احتیاط ضرور ہے، لیکن اس کے بھی کوئی اتنے خراب کن معاملات نہیں ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر. جانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، نوروز کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ شمسی سال نیا شروع ہو رہا ہے، اس میں کن کن بروج کو فائدہ ہوگا. 3 بروج جن کا نام لیا جی، ایریز، لیو، کینسر، ان کو فائدہ ہونے والا ہے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.